स्टेबिलिटी की बात हुई है, सियासी इस्तेहकाम की बात हुई है। चीन और भारत हमारा हमसाया मुल्क है, बेहतर माहौल मौजूद है, स्टेबिलिटी है, माशी माहौल, इंफ्रास्ट्रक्चर, सस्ती लेबर, मुराद सब कुछ है। उनको छोड़कर यहाँ क्यों सरमायाकारी होगी? और साथ ही फिर सऊदी अरब का तो मईशत वाइज पैराडाइम शिफ्ट भी हो चुका है। कल को शायद उन्हें हमारी ज़रूरत थी, आज वो ज़रूरत ना हो। बहुत से मामला सॉर्टेड आउट होकर उन्होंने अपना डायरेक्शन को चेंज किया है। वो क्यों कोई भी मुल्क अपने डिपॉजिट करेगा या यहाँ पर इतना पैसा रखेगा या इन्वेस्ट करेगा जब इस्तेहकाम ही मौजूद नहीं? बिल्कुल बात आपकी सही है। देखिए, पहली बात तो ये याद रखें कि वो जो रिफाइनरी और जो इन्वेस्टमेंट सऊदी अरेबिया ने पहले वादा किया था वो 10 अरब डॉलर की थी पाकिस्तान में, जो गवादर में रिफाइनरी की शक्ल में आना था। जब वो वादा हमारे साथ किया या जो अंडरस्टैंडिंग की, उसके बाद इंडिया के साथ जब इंडिया के नरेंद्र मोदी विजिट किया सऊदी अरेबिया, रियाद गए, तो वहाँ पर जो उनकी सऊदी प्रिंस हैं और उनकी गवर्नमेंट है, उन्होंने 75 अरब डॉलर, हमारी तरफ 10 अरब डॉलर, इंडिया में 75 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट का वो मेमोरेंडम साइन किया है, एमओयू जैसे कहते हैं। तो ये है फर्क जो कि एक मार्केट का जो आप जिक्र कर रही हैं, चाहे चाइना हो, चाहे इंडिया हो, या पाकिस्तान के जो हालात हैं, शायद पाकिस्तान हजम ही शायद इतने कर सकता है। ये जो $75 का जिक्र आप कर रही हैं, ये 5 साल पे मुहित है, ये 5 साल में आना है। किसी ने आपके हाथ में पैसे डॉलर दे नहीं देने पहले दिन, जिसकी वजह से चाहे वो 10 अरब डॉलर की बात क्यों ना हो। मेरा ख्याल है वो 10 अरब डॉलर में से भी वो जो एडजस्टमेंट ऑलरेडी हो चुकी हुई है, जो कि उन्होंने रोल ओवर किया है, वो भी शामिल होगा। और उसके बाद शायद किसी वक्त में 2 साल के लिए शायद रोल ओवर हो, वो 10 अरब डॉलर बन जाएगा। तो शायद हाथ से पैसा एक भी नहीं देंगे आपको। और जगम साहब ने बिल्कुल सही कहा कि ये पैसा इन आर हैंड है, जो कि हमें मैटर करता है। इन्वेस्टमेंट आए, सौ बिस्मिल्लाह आए, जहां पे उन एरियाज में आए जहां पर कि हमें फायदा होगा। लेकिन कुछ हमें माजी के अपने तजर्बात से जरूर सीखना चाहिए। सीपेक का 64 अरब डॉलर का हमें वादा किया गया चाइना की तरफ से। हिमालय से ऊंचा दोस्त और पता नहीं समंदरों से गहरी दोस्ती और शहद से मीठी, 32 अरब डॉलर पे आके खत्म हो गया। उसके बाद उन्होंने कहा कि हम एक पैसा नहीं देंगे। और उसके बाद जिस तरीके से जैम खान साहब ने आपको बताया कि जिस किस्म की इन्वेस्टमेंट है वो है ही नहीं, वो सिर्फ सड़कें बना दी, ये कर दिया, बाकी काम सारे का सारा वैसे का वैसे रुका हुआ है। वो आपसे 100 तरह के वादे चाहते हैं इससे पहले कि वो किसी और किस्म की इन्वेस्टमेंट करें। उनके जो पावर हाउसेज आए, वो पावर हाउसेज इंडिपेंडेंट पावर प्लांट जो कि वहां से रिटायर हुए थे, उन्होंने रिटायर किए कार्बन की वजह से, एक्सेस कार्बन की वजह से पाकिस्तान के यहाँ आके लगा दिए, और अभी भी उससे पैसा बनाए जा रहे हैं, कमाए जा रहे हैं। ये हकायक है। रेकोडिक में जो हुआ वो हमारे सामने है। किस तरह हम उसमें से बचे, उसका हमें अंदाजा होना चाहिए। तो जो भी हम वादा करें और जो उनसे किसी भी इन्वेस्टर से बात करें, उसमें काइंडली ये ना देखें कि अच्छा कितने अरब डॉलर मैं लेके आ रहा हूँ या कितने अरब डॉलर आ रहे हैं। ये देखें कि आप दे क्या रहे हैं उसके बदले में, और जो दे रहे हैं क्या उसको बचाया जा सकता था, बेहतर तौर पे हम बचा सकते थे, बेहतर कीमत अदा कर सकते, सस्ते तो नहीं बिक रहे फिर से। आर वी सेलिंग आवरसेल्व्स शॉर्ट, ये है सबसे बड़ा सवाल। और इसके ऊपर ये हाइप बना के कि अच्छा हमें इतनी बड़ी इन्वेस्ट जरूर आए। सिमिलरली ग्रीन रेवोल्यूशन जो आना है, देखें समझदारी के साथ, वो जमीन मत दें जो ऑलरेडी प्रोडक्टिव है। अगर जमीन कन्वर्ट करनी है तो वो जमीन कन्वर्ट कराएं, और वो पानी के तरीके बनाएं जहां पर अभी पानी नहीं पहुंचा। वो जमीन जो अभी तक नहीं इस्तेमाल हो पाई, उसको अगर हम काबिल काश्त बना सकते हैं किसी और के पैसे से, तो पाकिस्तान का भला हो सकता है। ये तमाम चीजें सोचनी पड़ेंगी। 3 चीजों की, देखिए आपने जिक्र किया सिविलियन और फौजी जो लीडरशिप है उनका आपस में ये रब्त था जिसकी वजह से ये आया। नहीं, एक चीज तब्दीली करूंगा, सियासी और फौजी लीडरशिप का। याद रखें पिछले 1 साल से काम हो रहा है इसके ऊपर, जिसमें शहबाज शरीफ साहब की जो पीडीएम की गवर्नमेंट थी वो बिल्कुल इक्वली हिस्सेदार थी सारी प्रोसेस का। इसलिए ये कंटिन्यूटी चाहिए होगी इलेक्शंस के बाद भी। इसलिए मैं बार बार कहता हूं कि कंटिन्यूटी की तरफ देखिए, क्योंकि ये सब का सब जो है एक निजाम के तहत इंट्रोड्यूस किया जा रहा है। और दूसरी बात में आपके आगे अगले हिस्से में जब बात करेंगे कि सियासी जो मैं इंक्लूड कर रहा हूं उसकी वजह क्या है। दूसरा, पैसा आपके हाथ में नहीं आ रहा, जैसे हमने कहा, आपको अपना पैसा खुद बनाना पड़ेगा, डॉलर अपने कमाने पड़ेंगे। जो जा रहा है वो हम जाने दे सकते हैं, या अच्छी कीमत पे जा रहा है या हमारे फायदे में जा रहा है कि नुकसान में तो नहीं उठा के लोग ले जा रहे हैं यहाँ से। जो भी है, रेकोडिक है या ग्रीन रेवोल्यूशन है, उसका भी ध्यान करना पड़ेगा। इन 3 चीजों की के साथ फिर हम उम्मीद रख सकते हैं। शहजाद साहब, मुझे ये भी बताएं कि ये जो आप उनको ज़मीनें देना चाह रहे हैं, जो माइंस देना चाह रहे हैं, इसके बदले में क्या शराइत क्या है, हमें ये तो बताएं ना। मतलब अगर वो आगे गन्ना पैदा करते हैं, अगर कॉटन पैदा करते हैं, अगर सब्जियां पैदा करते हैं, फल पैदा करते हैं, वो ले जा रहे हैं अपने मुल्क में, उनकी ज़रूरत है, हमारा उनका एग्रीमेंट क्या है? हाँ बिल्कुल, इफ्तिखार साहब इस पे आप भी ज़रा थोड़ी सी तहकीक कीजिए।
میں بھی ضرور کروں گا, ہم زیگم صاحب کو بھی بولیں گے تحقیق کریں, اور ہم سب کسی نہ کسی موقع پہ لا کے اس کو اپنے پروگرام میں ضرور ڈسکس کریں کہ کیا چیز ہے جو کہ یہ بننے جا رہی ہے. کاش کہ میں چیف آف آرمی اسٹاف ہوتا اور آپ کو جواب دے دیتا. ٹھیک ہے, لیکن میں اس گفتگو سے یہاں پہنچی, زیگم صاحب نے جو قرضوں کا حجم بتایا اور تمام معاملات رکھے, اور جب ابھی شہزاد صاحب نے بھی گفتگو کی ہے, جو انویسٹ کر رہا ہے ظاہری بات ہے وہ انویسٹمنٹ کر رہا ہے ارن کرنے کے لیے, ایسے تو کوئی دے گا نہیں. ہم نے اپنی ارننگ کیسے کرنی ہے, ایک اہم سوال ہے. ابصار صاحب, اسٹیبلٹی کی بات بہت اہم ہے, کوئی آئے وہ انویسٹ کرے, پروجیکٹس آتے ہیں کمپلیٹ نہیں ہوتے, ہمیں خود اپنے آپ کو کتنا دیکھنے کی ضرورت ہے, اور اگر کوئی انویسٹمنٹ آ رہی ہے کیا عوام تک اس کا اثر جائے گا, کیونکہ جو کچھ بتایا جا رہا ہے ایسا کیا ہوگا جو ماضی میں نہیں ہے, مطلب ہم اسے ایک فروٹفل طور پہ دیکھ سکیں. جب تک کوئی چیز کنکریٹ سامنے نہ آ جائے میں تو اس پہ یقین نہیں کر سکتا. میرے دوست زیادہ سمجھدار ہیں مجھ سے, تو وہ تو سمجھ رہے ہیں کہ آ گئی ہے تقریباً, اور اس کے بعد پلان بھی 5-6 سال کا ہمارے سامنے آ گیا. لیکن مجھے تو میں نہیں سمجھتا اسلام آباد میں کسی بھی رپورٹر کو یا جرنلسٹ کو بلا کے کسی نے کوئی بریفنگ دی ہے, کوئی معاہدہ ہوا ہے سعودی حکومت نے یا قطر حکومت نے یا یو اے حکومت نے کوئی اناؤنسمنٹ کی ہے, میں نے نہیں سنی. آپ نے سنی ہو تو ہو سکتا ہے. ہاں واٹس ایپ پہ بہت ساری چیزیں چل رہی ہیں وہ جو میں بھی دیکھ رہا ہوں, مجھے بھی آتی رہتی ہیں, تو اس پہ تو میں یقین نہیں کر سکتا. سینگ از بلیونگ, سیدھی سی بات. وزیر اعظم پاکستان انوار الحق کاکڑ صاحب صحافیوں سے ملاقات میں یہ بات کہہ رہے ہیں, ان کے پاس کوئی ڈاکیومنٹس ہوں گے, کوئی بات چیت ہو رہی ہوگی تو وہ اتنی بڑی بات کہہ رہے ہیں. تو شیئر کر لیں ڈاکیومنٹس پھر, مطلب اس میں چھپانے والی کیا بات ہے. یہ کوئی چوری کر رہے ہیں, ایک اچھا کام ہو رہا ہے ملک کے لیے, مارکیٹ اوپر جائے گی, ہماری کرنسی سٹرونگ ہوگی, لوگوں میں امید آئے گی اگر ایسا کچھ ہو تو. وہ تو نہیں, میں ایسا تو کچھ نہیں ہے, خالی باتیں. تو مجھے آپ وزیر اعظم بنا دیں, میں دیکھیں کتنی اچھی اچھی تقریریں کل کر کے دکھاؤں گا آپ کو. یہ بات نہیں ہے, بات ہے ہمارا ایک سادہ سا مسئلہ ہے. ہم چاہتے ہیں کہ جتنا بھی کچھ اس ملک میں ہوا ہے نا غلط, وہ میں چاہتا ہوں میں اپنے مخالف پہ ڈال دوں, میرا مخالف چاہتا ہے وہ مجھ پہ ڈال دے. سویلین ملٹری کو کہتے رہتے ہیں, ملٹری سویلینز کو کہتی رہتی ہے. تو ہم کلیکٹیو رسپانسبلٹی لینے کے عادی نہیں ہیں. دوسرا مسئلہ یہ ہے, ہم چاہتے ہیں کہ ایک رات کو میں سو جاؤں گولی کھا کے افیم کی دمشق کے مینار پہ, اور وہ سیدھا پاکستان آئے وہاں سے جہاز لے کے, اور یہاں آ کے نا ایسے یہاں پہ ہر چیز صبح ٹھیک ہو جائے. ایسے نہیں ہوگا. کوئی نہیں ہمارے ہاں آ کے باہر سے, نہ عربی دوست تو نہ ترکی دوست تو نہ کوئی اور دوست آ کے ہمارے منہ میں نوالے ڈالے گا. ہم اتنے ان کے داماد لگتے ہیں کہ وہ ہماری خدمت کریں. کس بات پہ یہ سب باتیں. ابھی دیکھیں نا, ابھی جو سی پیک کی بات ہو رہی تھی, میں چلے آپ کو وہ اگزامپل دے دیتا ہوں. سی پیک پہ شہزاد چودھری صاحب نے کہا صرف $32 بلین انہوں نے دیے, 65 کا انہوں نے معاہدہ کیا تھا, صرف 32. مطلب ہمارے لیے $32 بلین کو یہاں انویسٹ کرتے ہیں, ہمارے لیے وہ صرف ہو جاتے ہیں. ہم یہ نہیں سوچتے. اور زیگم صاحب نے کہا کہ سڑکیں اور صرف وہ پاور پلانٹ لگا دیے اور پھر کچھ بھی نہیں ہوا. کیوں نہیں ہوا کچھ؟ یہ صرف $32 بلین پہ کیوں رک گیا؟ سب پوچھیں اپنے آپ سے, میرے سے زیادہ سمجھدار ہیں سارے. میں بولوں گا تو آپ لوگ کہیں گے کہ میری سوئی اٹکی ہوئی ہے ایک جگہ پہ. میری سوئی نہیں اٹکی ہوئی. جی زیگم صاحب میں لیتی ہوں. 2014 میں دھرنا اس اسلام آباد میں کس نے ارینج کروایا تھا تاکہ چائنیز پریزیڈنٹ یہاں وزٹ نہ کر سکے؟ سڑکیں بننا, بجلی گھر بننا, ہم بھول جاتے ہیں نا, ہماری یادداشت کمزور ہے. بیسیکلی میری بھی کمزور ہے. اس وقت سب سے بڑا مسئلہ پاکستان کا لوڈ شیڈنگ تھی. ہمیں یہ بھول گیا 2013 میں. اس لیے بجلی کے کارخانے پہلے لگے, مہنگے لگے, اور وہ پہلا فیز تھا. دوسرا فیز تھا ہم نے اکنامک زونز بنا کے دینے تھے چائنا کو, اکنامک زونز موٹر ویز کے ساتھ ساتھ, جس میں انہوں نے اپنی جو ان کی انڈسٹری آؤٹ ڈیٹڈ ہو رہی ہے ان کے خیال میں, اور وہ لو لیول کی انڈسٹری ہے, وہ انہوں نے پاکستان شفٹ کرنی تھی. اس میں ہماری امپلائمنٹ, کیونکہ ہم نے اپنی قوم کو کچھ سکھانا تو ہے نہیں, تو جو تھوڑا بہت ہمیں آتا تھا وہ انہوں نے کہا آپ انڈسٹری ہم یہاں لا کے لگائیں گے. وہ تیسرا فیز تھا. اکنامک زونز بنائے ہم نے, اس میں ان کی انڈسٹری. آپ نے کیا کیا یہاں پہ 2014 کے دھرنے کے ساتھ ہی؟ یہاں چند لوگوں نے جن کو میں پھر کہتا ہوں وہ بدنیت اور اس ملک کے اصل غدار وہ ہیں, انہوں نے تباہ کر دیا اس ملک پہ کہ اس ملک پہ کوئی اعتبار ہی نہ کرے. وہ دورہ کینسل کروایا, اور پھر نہ اکنامک زونز بنے, نہ یہاں اسٹیبلٹی آئی, اور نہ ہی وہ اگلے فیز. ساری چائنیز کمپنیوں کو آپ نے بگا دیا. سر صاحب وہی سوال ہو گیا نا, کوئی پروجیکٹ کیوں لے کر آئے گا اگر اس کو ملے گا نہیں کچھ, تو کیوں پروجیکٹ لے کر آئے گا اپنا؟ اور تو یہی کہہ رہا ہوں نا, ہماری غلطی ہے بھائی, ہمارے اندر پرابلم ہے. ہمیں اپنے آپ کو درست کرنا, سب کو کرنا پڑے گا. تو یہی پوچھ رہی ہوں کہ آپ کی بات کچھ بدلے گا, کچھ مختلف ہوگا, نہیں ہوگا؟ کچھ نہیں بدلا. ٹھیک ہو گیا.